अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, मैं हूं सिद्रा इकबाल। एक नजर डालते हैं पाकिस्तान की इक्तिसादी सूरत हाल पे और इसके पड़ने वाला असर जो है खास तौर पे पाकिस्तानी अवाम के लिए। आप जिस तरह के जानते हैं कि खान साहब की हुकूमत ने शुरू ही से कहा कि ये एक ऐसा वेलफेयर स्टेट होगा जहां पे अमीर और गरीब के बीच में एक मसावत पैदा की जाएगी, यानी कुछ रियासती जिम्मेदारियां ऐसी होंगी जिसमें आपकी तालीम का शोबा है, सेहत का शोबा है, रोजगार का, कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को इसका बेनिफिशरी बनाया जाए। और जो एक आर्टिफिशियल बैरियर्स ऑफ एंट्री हैं खुसूसन मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास के, उसके लिए कोशा रहेंगे कि उनको दूर करें। लेकिन एक ये पर्पसफुल विजन होता है और साथ साथ कुछ ग्राउंड रियलिटीज और बदलते हुए रीजनल एंड इंटरनेशनल हालात। इस वक्त सूरत हाल ये है कि चंद रोज कबल आपने देखा होगा कि हमने तमाम जगहों पे देखा कि पाकिस्तान के फॉरेन रिजर्व्स ऑल टाइम हाई पे हैं। लेकिन इसी के बरक्स एक शुमई किस्मत है हमारी कि इस वक्त पाकिस्तानी रुपए की कदर ऑल टाइम लो पर है और तमाम इसमें कोशिशें की जा रही हैं। लेकिन इसका जो रिजल्ट बताया गया है कि डॉलर्स की फ्लाइट हो रही है, यानी डॉलर्स एक तरह से आउटफ्लो कर रहे हैं टूवर्ड्स अफगानिस्तान, जिसकी वजह से पाकिस्तानी रुपए की कदर गिरी है। अब इसका क्या मकसद निकलता है और इससे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा खुसूसन हुकूमत की दूसरी पॉलिसीज एंड प्लान्स पे। ऑलरेडी हम ये कह रहे थे कि कोविड में स्मार्ट लॉकडाउन की स्ट्रैटेजी को अपनाया गया ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग अपना जो रोजाना का रोजगार है वो कमाते रहे, दिहाड़ीदार जो तबका है वो इफेक्ट ना हो। इस वक्त मुश्किलात बहुत सारी हैं और अब खित्ते की बदलती हुई सूरत हाल जिसमें इंटरनेशनल मीडिया सिर्फ और सिर्फ फोकस कर रहा है अफगानिस्तान के ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस पे। डू वी फील कि इसकी वजह से पाकिस्तान की इकोनॉमी और पाकिस्तान के लोगों के जो डेवलपमेंट इनिशिएटिव्स हैं वो भी वल्नरेबल हुए हैं? आइए इस बारे में जानते हैं। हमारे साथ मौजूद है आबिद क़य्यूम सुलेहरी साहब, हु इज अ डेवलपमेंट प्रैक्टिशनर एंड ऑफ कोर्स अ सोशल मीडिया एंड सोशल पॉलिसी एनालिस्ट। बहुत बहुत शुक्रिया आबिद साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। किस तरह देख रहे हैं इस जवाब को कि अफगानिस्तान की बदलती हुई सूरत हाल की वजह से फ्लाइट ऑफ यूएस डॉलर्स उस तरफ हो रहा है जिसकी वजह से रुपए की कदर गिर रही है? क्या कहेंगे आप? देखिए, ये भी एक फैक्टर है, लेकिन ये भी एक हकीकत है कि हमारी इस वक्त इम्पोर्ट्स जो हैं, अगर आप मई जून जुलाई से देखना शुरू करें तो इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट का जो मिसमैच है, जो इम्बैलेंस है, वो तकरीबन हर महीने अगर आप देखें तो 4 से 5 बिलियन डॉलर, यानी 4 बिलियन डॉलर के लगभग आ रहा है। पहले 3 महीनों में 3 बिलियन डॉलर क्रॉस किया। अगर आप अगस्त को देखते हैं तो 4 बिलियन डॉलर क्रॉस कर चुका है। तो जब ये मिसमैच आता है, इकोनॉमी जो है वो काम कर रही होती है, ओवर हीट जिसको मैं कहता हूँ। जैसे पुरानी गाड़ी को जब आप मोटरवे पे दौड़ाना शुरू करते हैं तो आपको लगता है कि रेडिएटर गर्म होना शुरू हो गया। तो तकरीबन उसी तरह की सिचुएशन बनी कि कोविड के बाद एकदम से जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज जो है उन्होंने पेस पकड़ा। उसके नतीजे में आपकी इम्पोर्ट्स जो हैं उनमें भी इजाफा हुआ। इम्पोर्ट्स पे इजाफा होने से जो करंट अकाउंट डेफिसिट, जिसको कि पिछले पूरे साल 10 महीने तक हुकूमत जो है वो काफी उस पर शादा थी कि उसको कर्टेल कर दिया, वो पिक होना शुरू हुआ। स्टेट बैंक की अगर आप पॉलिसी देखें तो स्टेट बैंक के पास जो गवर्नमेंट रिजर्व्स हैं इस वक्त हिस्टोरिक हैं 20 बिलियन डॉलर। लेकिन जून 2019 से जब से मार्केट ड्रिवन एक्सचेंज रेट शुरू हुआ है तो तब से आप देखिए कि स्टेट बैंक के खास हद से पहले इंटरवीन नहीं करता फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में, और ये डॉलर रेट बढ़ता भी है और ये कम भी होता है। अगर हम पिछले साल देखें तो अगस्त में ये 168 पे चला गया था, फिर ये कम होकर 152 पे आया। मई तक ये 152 था और इसके बाद ये बढ़ना शुरू हुआ और अब फिर ये कम हो सकता है, स्लाइड होगा ये 5-7 रुपए दोबारा। व्हाट डज इट मीन फॉर द डेज टू कम? और पे पहले हमेशा कहा जाता था कि जब भी रुपए की कदर को गिराते थे कि भाई इससे हमें एक्सपोर्ट्स में कोई बूस्ट मिलेगा। लेकिन यू वेरी राइटली पॉइंटेड आउट कि इस वक्त जो हमारा इम्पोर्ट बिल है वो इतना ज्यादा बढ़ा हुआ है कि हम कुछ कर नहीं पा रहे हैं। दूसरा ये कि अगर हम इम्पोर्ट सब्सटीट्यूशन की तरफ जाते हैं, लोकल प्रोडक्शन को अगर वैल्यू एडिशन की तरफ लेके जाते हैं, वो हमारी एक मीडियम टर्म या लॉन्ग टर्म पॉलिसी होगी। सो व्हाट डू यू सी इन द डेज टू कम? खास तौर पे 2021 का तो ये अब लास्ट क्वार्टर है, लेकिन 2022 के लिए इसका क्या एक फोरकास्ट बन रही है? ये अगर मैं देखूं तो जाहिर है कि अगला साल जो होगा वो IMF के प्रोग्राम जो कि भी सस्पेंडेड है वो भी कंप्लीट हो रहा होगा। इलेक्शन ईयर भी स्टार्ट हो जाएगा। इन द रन अप टू इलेक्शन जाहिर है हुकूमत जो है वो मजीद स्पेंडिंग करने की तरफ जाएगी हर हुकूमत की तरह।
جو فسکل ڈیفیسٹ ہے وہ آپ کا بڑھنا شروع ہو جائے گا. اس وقت حکومت جو ہے وہ میں ناظرین کو سادہ بتاؤں کہ حکومت ایک کشمکش میں ہے, کیونکہ اگر ڈیفیسٹ بڑھتا ہے تو حکومت کو دوبارہ آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑتا ہے. آئی ایم ایف کے پاس جانا ہوگا تو آئی ایم ایف اپنا سولوشن دے گی, وہ یہی کہے گی کہ آپ اپنے بجلی کے بل جو ہے ان کو جو بڑھائیں تاکہ وہاں سے خسارہ کم ہو. جو اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں جو کہ ہر حکومت تقریباً اس میں فیل رہی ہے اس کے لاسز کرٹیل کرنے میں, اس کو کرٹیل کریں, اور جو نان ڈیولپمنٹل ایکسپینڈیچرز ہیں ان کو کنٹرول کریں. تو آئی ایم ایف جب اس طرح کی سولوشن آفر کرتی ہے تو جو حکومت جس کو الیکشن میں جانا ہوتا ہے ظاہر اس کے لیے یہ پیلیٹیبل نہیں رہتے. لیکن جس طریقے سے یہ وائڈن ہوتا جائے گا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اور فسکل ڈیفیسٹ, تو اس طرف بھی جانا پڑے گا. تو حکومت کے لیے کیچ 22 سچویشن ہے. بالکل عادل صاحب, اس میں دس کیچ 22 از فردر کمپلیکیٹڈ ود دا ریجنل میٹرز. میں ایک دفعہ پھر آپ کی توجہ دلانا چاہوں گی, یقیناً یہ آئسولیشن نہیں دیکھ سکتے. تو میرا آپ سے آخری سوال ہوگا کہ بار بار ٹویٹر پہ اور انٹرنیشنل فریٹرنیٹی میں ایک طرح سے افغانستان میں بدلتی ہوئی صورتحال کا ملبہ پاکستان پہ ڈالا جا رہا ہے. بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ طالبان ٹیک اوور میں یا وہاں پہ نیٹو افواج اور وہ جو پچھلی منتخب حکومت کے فیلئر میں پاکستان کا ہارٹ ہے, اور ہم بار بار دیکھتے ہیں سینکشن پاکستان کے جو ہینڈلز ہیں وہ ٹرینڈ کرنے لگتے ہیں. یہ کس قسم کے سینکشنز کی بات کی جا رہی ہے, اور اس کے اوپر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اقوام عالم کیا سوچ رہی ہیں, اور کیا یہ ہمارے لیے تشویشناک ہونا چاہیے؟ دیکھیے, ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا. اگر ویسٹرن جو نیٹو الائنس تھا وہ نہیں افغانستان پہ ایک اپنا ہولڈ کر پایا یا پچھلی افغان گورنمنٹ کو اسٹیبلائز کر پایا, تو اب وہ اسکیپ گوٹس ڈھونڈ رہے ہیں کسی نہ کسی کو مورد الزام ٹھہرانے کے لیے. پاکستان تو سب سے بڑا سفرر ہے افغان پولیٹیکل انسٹیبلٹی کا, اور ابھی بھی آج کل میں یہی کہتا ہوں کہ آپ یوں سمجھیے کہ ہماری آبادی 22 کروڑ سے 26 کروڑ چلی گئی ہے. جب تک افغانستان میں ایک اسٹیبل گورنمنٹ نہیں آتی اور اس کو انٹرنیشنلی ریکگنائز نہیں کیا جاتا. ابتدائیے میں جو آپ نے فرمایا تھا ڈالر پہ جو امپیکٹ ہے اس پہ یقیناً امپیکٹ ہے. تقریباً 1.5 سے 2 ملین پاکستانی ڈوئل نیشنل ہیں جو جن کے پاس افغان اور پاکستانی سٹیزن شپ ہے. ظاہر ہے وہ سٹیزن ہے, آپ ان کو نہیں روک سکتے ڈالر اسٹیکنگ سے, ڈالر اکٹھے کرنے سے. پہلے ہمیشہ ہماری گندم جاتی تھی, اب آپ دیکھیے کہ پچھلے 2-3 ماہ سے فرٹیلائزر بھی میرے پاس رپورٹس ہیں کہ وہ اسمگل ہو رہی ہے, اسپیشلی یوریا, کیونکہ یوریا تاجکستان میں $500 پر ٹن ہے, پاکستان میں $200-250 پر ٹن مل رہی ہے. تو یہ 100% کا مارجن ہے. I'm sorry, ایک چھوٹا سا اور سوال اس میں ایڈ کرنا چاہوں گی. تو کیا اقوام عالم کو, خصوصاً اگر امریکہ کی بات کی جائے, ان کو اس سچویشن کا ادراک ہے؟ وہ بار بار ہیومینیٹیرین کرائسس کی بات کر رہے ہیں, افغان خواتین کے حقوق کی بات کر رہے ہیں, لیکن دس بروئنگ سچویشن, کیا وہ ہاتھ جھاڑ کر اس پورے خطے اور افغانستان سے اسکاٹ فری دے ول واک اوے, یا وہ اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں اس سچویشن کو سنبھالنے میں؟ دیکھیے, ایک ہیومینیٹیرین کرائسس جو ہے وہ یونائٹڈ نیشن تو اس کے لیے بار بار اپیل کر رہی ہے اور وہ اس سچویشن کو سمجھ بھی رہی ہے. اس وقت امریکن گورنمنٹ میری دانش میں دیکھ رہے ہیں کہ چائنیز گورنمنٹ کس طریقے سے اس پہ ریئیکٹ کرے گی. بالکل صحیح. اور اگر چائنیز جو کہ اس وقت انڈیکیشن دے رہے ہیں کہ وہ سپورٹ کریں گے تو امریکہ کے لیے وہاں پہ جو پولیٹیکل اسپیس ہے وہ کم سے کم ہوتی جائے گی. بالکل صحیح. سو اٹس اے ویٹ اینڈ واچ گیم, بٹ اٹ ول ہیو سیریس امپلیکیشنز فار دا ریجن. اور آپ نے بالکل صحیح کہا کہ ڈوئل نیشنلز بھی ہیں, افغان پاپولیشن بھی ہے, پاکستان کا نیکسٹ ڈور نیبر ہے. آف کورس اٹ ول ہیو این امپیکٹ آن دا پاکستانی اکانومی. بہت بہت شکریہ عابد سلیری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. ایک چھوٹا سا بریک اور پھر واپس آئیں گے. سچویشن یقیناً کمپلیکیٹڈ ہے, بٹ فلائٹ آف کیپٹل کو آپ نہیں روک سکتے. وی اسٹل ہیو ٹو لک اینڈ سیٹ آور اون ہاؤس ان آرڈر. ایک چھوٹا سا بریک اینڈ ویل بی رائٹ بیک.